बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम नाज़रीन इकराम। जैसा कि आप डॉक्टर सनाउल्लाह डिजिटल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, आज हम इस वीडियो में बहुत सी चीज़ें आपको बताएंगे कि रिज़्क़ की बंदिश जो है उसका हल किस तरीके से मुमकिन होगा और आपकी जायज़ ख्वाहिशात की तकमील किस तरह होगी और किस किस तरीके से हम मोहताजी से जान छुड़ा सकते हैं, परेशानियों से, मुसीबतों से किस तरह हम छुटकारा हासिल कर सकते हैं और कौन से वज़ाइफ हमारे लिए कारगर साबित होंगे। आज का वजीफ़ा हमारा बहुत ही प्यारा वजीफ़ा, ये 22 नंबर पे ये वजीफ़ा है। अस्माउल हुस्ना में से बहुत ही प्यारा अल्लाह का नाम, इसमें ग्रामी अल बासितो या बासितो, वसत देने वाला। अगर इल्मुल आदाद में देखा जाए तो इसके आदाद 72 बनते हैं और मुफरद जो है ये 9 बनता है। और हर चीज़ को खोलने वाला, द एक्सप्लेनर, एक्सपेंडर, तो किसी चीज़ को खोलने वाला, एक्सपेंड करने वाला, और किसी चीज़ को खोलना, जिसे खोलने, जिस तरह जादू में गिरें लगती हैं उनको खोला जाता है। इस वजीफ़ा की मदद से आप उन जादू की गिरें को खोल सकते हो। जिस तरह चारों कुल पढ़े जाते हैं उसके भी यही फ़ायदे होते हैं और इसको आसान तरीके से आप ऐसे जादू जिसके ऊपर चला हो तो उन गिरों को बड़े आसान तरीके से इस पढ़ाई से खोला जा सकता है, क्योंकि रोज़ी खोलने वाला, बंदिशों को खोलने वाला, रिश्ते नातों की रुकावटों को खोलने वाला और बास बे औलादी का बंधन जहाँ पे कुछ जादू किया जाता है उसका भी हल इसके अंदर मौजूद होता है। तो आज इसका तरीका हम बताएंगे कि किस तरीके से इस अमल को या बासितों को किस तरह करा जाए ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा इससे फ़ायदा पहुँच सके। और यह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का सिफाती नाम है और इसकी बहुत से फीज़ व बरक़ात हैं। आपके सोच गुमान से आपकी जायज़ हाजात की तकमील करने वाला वजीफ़ा है। अगर इस वजीफ़े को 720 दफ़ा पढ़ें और हर रोज़ 100 मरतबा हर नमाज के बाद पढ़ते हैं या रात को सोने से पहले पढ़ते हैं, तो फिर इसमें आपकी हाजात, जायज़ ख्वाहिशात हैं, उनकी तकमील होगी। और 720 दफ़ा इसे अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ पढ़ें। इसी तरह आपके बातन की रोशनी, बातन की कैफियत को आप अयां करना चाहते हो, अपने ज़िक्र व फ़िक्र की कैफियत को, अपने क़ुलूब को अल्लाह के कलाम से रोशन करना चाहते हैं, आपकी कल्बी कैफियत के अंदर अल्लाह का ज़िक्र चलता हुआ नज़र आए, उसके अंदर एक रोशनी और क़ुलूब के अंदर एक ख़ास किस्म की भीनी भीनी खुशबू, जिसे हम मुर्शद मन विच लाई हो, अनफ अल्लाह चंबे दी बूटी मुर्शद मन विच लाई हो, ये वो बूटी जो उसको निखार देने वाला, उसके अंदर नूरानी कैफियत पैदा करने वाला, कल्ब की कुशादगी और कल्ब को तस्कीन कल्ब देने वाला वजीफ़ा है। अगर इसे 1800 मरतबा पढ़े अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ तो बहुत सा इससे आपको फ़ायदा पहुँचेगा। इसी तरह मियाँ बीवी के ताल्लुकात के अंदर जो कशीदगी आती है, लड़ाई झगड़ा होता है, फसाद होता है, ख़र्चे पे बात एक दूसरे से ऊंच नीच होती है, या किसी वजह से बग़ैर किसी वजह के घर के अंदर फसाद, लड़ाई झगड़े और नफ़रतें पैदा होती हैं, उन नफ़रतों को दूर करने वाला वजीफ़ा या बासितो, अगर आप इसका ज़िक्र अल्लाह के नाम का करेंगे तो आपको इससे बहुत से फ़ायदे हासिल होंगे। ये 900 दफ़ा अगर आप इस वजीफ़े को करते हैं तो आपको बहुत सा इससे बेहतर वो नफ़रतें मोहब्बतों के अंदर बदल जाएंगी और जो मोहब्बत, सच्ची मोहब्बत है, उन लोगों के लिए बहुत ही कारगर किस्म का वजीफ़ा है। जो एक दूसरे के अंदर अच्छी दोस्ती थी, फ्रेंडशिप थी, उस फ्रेंडशिप के अंदर ख़राबी आ गई, तो ये वजीफ़ा आपको बहुत कारआमद रहेगा, बहुत से इसके फ़ायदे रहेंगे और ये बड़ा ही मुजर्रब और कामल तरीन वजीफ़ा है। जब आप इसको पढ़ेंगे साथ साथ रूहानी लज्जत भी आपको आएगी और आपके काम भी इससे होते हुए नज़र आएंगे। इसी तरह रूहानी परवाज़ के लिए अगर आप ये वजीफ़ा पढ़ना चाहते हैं तो रूहानी परवाज़ का वजीफ़ा है, जो स्पिरिचुअल फ़्लाइट, इस पर भी मैंने लिखा भी है, किताबें भी, और ये स्पिरिचुअल फ़्लाइट आपको देगा, आपको ख्वाब के आलम में पता नहीं कहाँ कहाँ पहुँचाएगा। जब इसको आप पढ़ेंगे तो आपको बहुत सी स्पिरिचुअल फ़्लाइट करने का तरीका आएगा। ये बासितो या बासितो, ये बहुत ही अच्छा और वजीफ़ा है। जब आप इसको पढ़ेंगे तो आपकी ख़ास तौर पे रूहानी परवाज़ के अमल में, रूहानियत में लोग परवाज़ करना चाह रहे होते हैं, बड़े बड़े फ़कीरों दरवेशों के पास जाते हैं, लेकिन इस अमल को अगर बाकायदा तरीके से आप करेंगे,
ایک خاص طریقے کے ساتھ، تو پھر آپ کو اس میں بہت سا فائدہ ہونے والا ہے۔ 9000 اس کی تعداد ہے، یا 2700 مرتبہ بھی اسے پڑھا جا سکتا ہے۔ اسی طرح رزق کی بندش جو ہوتی ہے، رزق میں جو رزق کی پریشانیاں ہوتی ہیں، رزق کی بندشیں ہوتی ہیں، رزق کے اندر جگہ جگہ رکاوٹیں ہوتی ہیں، کاروبار میں، بزنس کے اوپر، بزنس پوائنٹ پہ، کسی بھی جگہ جو بھی آپ دنیا کا کاروبار کر رہے ہیں، اس کاروبار کو بڑھانے کا، اس کو بڑھوتی دینے کا اور اس کو کشادگی دینے والا وظیفہ ہے۔ اس کے اندر بہت سی خیر و برکت لانے والا وظیفہ ہے۔ اسے نماز فجر کے بعد اگر یہ پڑھا جائے تو خاص طور پہ بدھ کے دن اس کو شروع کیا جائے تو بہت ہی اچھا رہے گا۔ 900 مرتبہ اسے پڑھیں اور 100 مرتبہ ہر نماز کے بعد پڑھیں، اور 100 مرتبہ صبح سویرے ہاتھ کے اوپر ایسے پڑھ کے تو منہ کے اوپر پھیر لیں۔ اس میں بھی بہت سی آپ کو برکت ملنے والی ہے۔ نماز چاشت کے بعد بھی اس کو پڑھا جاتا ہے، اس میں آپ 100 مرتبہ پڑھیں، اس میں بھی آپ کو بہت سے فیض و برکات، رزق کے معاملے میں بہت سی کشادگی اور بہتری آئے گی۔ تو یہ وظیفے جو دیے جاتے ہیں آپ کو، یہ خاص طر اللہ کے اسماء الحسنہ میں سے ہوتے ہیں، تاکہ آپ لوگ اس سے زیادہ سے زیادہ بہتر اپنے آپ کو کر سکیں، محتاجی زندگی میں محتاجی نہ ہو، کوئی پریشانی نہ ہو، آپ کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے والے نہ بنے، اور اللہ کا آپ کے اوپر ایسا کرم ہو کہ ہاتھ سے آپ لوگوں کو دینے والے بنے۔ تو یہ وظیفہ آپ کو یہ مشکل کشا وظیفہ ہے، آپ کی مشکلوں، پریشانیوں، مصیبتوں کے ٹالے کا وظیفہ ہے، اور آپ کے اندر ایک کانفیڈنس ڈیولپ کرنے کا وظیفہ ہے، اور محتاجی دور کرنے کا وظیفہ ہے۔ جب اسے آپ پڑھیں گے تو آپ کی محتاجی، زندگی میں کبھی محتاجی نہیں ہوگی، اور دولت آپ کے گرد و نواح میں آتی جاتی رہے گی، اور ریل پیل ہوگی، اور لوگوں کی خدمت خلق کا جذبہ آپ کے اندر پیدا ہوتا رہے گا۔ تو اسی طرح اس کو 1800 مرتبہ پڑھیں تو پھر بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ اسی طرح غموں سے اور پریشانیوں سے، مصیبتوں سے، مشکلات سے ٹالے کا وظیفہ، کیسی بات ہے اس کے اندر، اس وظیفے کے اندر آپ کی مشکلوں کو بھی ٹالے گا، غموں کو بھی ٹالے گا، پریشانیوں کو بھی ٹالے گا، آفات و بلیات کو بھی ٹالے گا۔ وہ جو آفات و غموں، مصیبتوں اور پریشانیوں سے ٹالے کا وظیفہ ہے، مشکلات میں آپ کی اس میں رہنمائی ہوگی، جہاں جہاں مشکل آپ کو پیش آئے گی، انشاءاللہ بفضل ربی اللہ رب العزت آپ کی مشکلوں کو بھی آسان فرما دیں گے۔ جو جو مشکلیں، جیسی جیسی مشکلیں آپ میں آئیں گی، وہ سب آسانیوں میں بدلتی جائیں گی جب آپ قرآن کریم کا یہ وظیفہ یا باسطو پڑھیں گے تو انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ کو بہت سا فائدہ ہوگا، کیونکہ اللہ کا اسماء الحسنہ میں بڑی فضیلت والا، بڑی طاقت والا یہ وظیفہ ہے، بڑا ہی طاقتور اور مؤثر قسم کا وظیفہ ہے۔ جیسے جیسے آپ کریں گے بہت سے فائدے ہوں گے۔ اسی طرح آپ کو غم اور پریشانیاں مٹانے والا، مشکلات سے خلاصی کرنے والا 720 دفعہ پڑھیں۔ اسی طرح آپ کے گھروں میں آفات و بلیات جیسی بھی ہو، زمینی ہو، آسمانی ہو، جیسی بھی ہو، آپ کے اوپر کوئی بیماری جیسی مرضی ہو، بڑی سے بڑی بیماری، اس کو حل کرنے کا وظیفہ ہے، اس کے سلوشن اس میں سے نکلے گا، آپ کی بیماریاں رفع ہوں گی۔ جیسے جیسے پڑھیں گے اس کو دم کر کے اس کے تعویذ بھی بنا سکتے ہیں، یا باسطوں کا تعویذ بنا کے بھی آپ لکھ سکتے ہیں، اور ویسے بھی اس کو دم کر کے پانی پہ بھی پیا جا سکتا ہے، اور گھر کے اندر بھی برکت کے لیے بچوں کو پلایا جا سکتا ہے، ان کی ذہنی کیفیت کو جلا دینے کے لیے۔ اور یہ آپ کو خاص طور پہ صبح فجر کی نماز کے وقت اگر آپ اس وظیفے کو پڑھتے ہیں، اور جب آپ نماز پڑھ چکے ہوتے ہیں تو پھر اس وظیفے کو مصلی پہ بیٹھ کے 9 دفعہ اول آخر درود شریف پڑھیں، اور پھر یا باسطو یا باسطو یا باسطو، یہ آپ وظیفہ 720 بار کریں انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے۔ پھر درود پاک پڑھیں 9 دفعہ، اور اللہ سے رو کے دعا کریں، جو جو حاجات آپ اللہ کی بارگاہ میں رکھیں گے انشاءاللہ بار آئیں گی۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ سے حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔